अच्छा जी, ऑरिफ्लेम में पैसे कमाने के हैं 4 तरीके। ऑरिफ्लेम में पैसे कमाने के 4 तरीके हैं, जिसमें पहला तरीका है आपका इमीडिएट प्रॉफिट। इमीडिएट प्रॉफिट आपका होता है जनाब, जितने भी लोग हैं ऑरिफ्लेम में, उन सब लोगों को एक ऑप्शन दी जाती है, और वो ऑप्शन ये है कि जितने भी प्रोडक्ट हैं ऑरिफ्लेम की कैटलॉग में या ऑफर जो की जाती है, उन तमाम पे मेंबर बनने के बाद आपको 20% का डिस्काउंट मिल जाता है। 20% का डिस्काउंट मिल जाता है। अब एक प्रोडक्ट की प्राइस जो हमने कैटलॉग में मेंशन की है वो है 1000 रुपया मिसाल के तौर पे, लेकिन बीइंग अ मेंबर आपको मिलेगी 800 रुपए की। आप कंपनी को देंगे 800, जबकि कस्टमर से लेंगे आप 1000 रुपए। और इसके लिए हमने क्या किया, आप ऑनलाइन या दूसरे शहरों में जो आपके मेंबर्स हैं, जिनको आप प्रोडक्ट भिजवाते हैं या उनको मेंबर बनाने की कोशिश करते हैं, तो उनको मेंबर बनाने के लिए करना ये होगा कि आपने उन तमाम लोगों को प्रोडक्ट भिजवानी है, लेकिन पेमेंट आपने पहले करानी है। सीओडी की सर्विस आपने यूज नहीं करनी। ठीक हो गया जी। जो पेमेंट आप भिजवाएंगे, पेमेंट भिजवाने के बाद आपने अगर उन लोगों को, वो अगर आपके कस्टमर हैं, कस्टमर्स अगर हो तो उनको INR उनके एड्रेस में आप मेंशन कर दें तो उनको इनवॉइस नहीं जाएगी, और जो कैटलॉग प्राइस है वो उन तक पहुंच जाएगी। और जो 20% है वो आप अपने पास मंगवा के लेस करके बाकी अमाउंट आप हमें शेयर कर देंगे, तो ऑर्डर एज इट इज उनके पास चला जाएगा। तो 20% का जो एक कंसर्न होता था बहुत से ब्रांड पार्टनर्स का कि जी हमें नहीं मिलता, तो वो उसका हल हमने कर दिया। अब इमीडिएट प्रॉफिट आपको मिलना शुरू हो गया, लेकिन सीओडी के केस में नहीं। उसके बाद आ जाता है परफॉर्मेंस डिस्काउंट। अब क्या होता है कि आपको अगर कोई कस्टमर कहता है कि जी मुझे सस्ती चीजें चाहिए, तो आप उसको क्या कहेंगे, उसे कहेंगे कि आप मेंबर बन जाए, अपने एड्रेस पे ऑर्डर खुद मंगवाएं, 20% डिस्काउंट आपको मिलना शुरू हो जाएगा। और उसकी बेसिस पे जितना भी ऑर्डर आपकी डाउनलाइन में या आपके जानने वालों ने या आपके कस्टमर ने मेंबर आपके बनने की बात किए होंगे, उन पे आपको कमीशन मिलना शुरू हो जाएगा पॉइंट्स की सूरत में। क्योंकि जो पॉइंट्स वो करेंगे और जो पॉइंट्स आप करेंगे वो क्यूमुलेट होके ये बताएंगे हमें कि आपने टोटल कितने पॉइंट्स किए हैं, और टोटल पॉइंट्स करने पे आपको हमारी तरफ से कमीशन मिल जाएगा। ये दूसरा तरीका जिसको हम परफॉर्मेंस डिस्काउंट कहते हैं। और परफॉर्मेंस डिस्काउंट इसलिए कहते हैं कि आप परफॉर्म करेंगे तो आपको मिलेगा, अगर आप कमीशन लेना चाहते हैं तो कमीशन आपको नहीं मिलेगा। उसके बाद आ जाता है जी आपका बोनसेस। ये आता है जी सीनियर मैनेजर, मतलब डायरेक्टर जिनके नीचे एक सीनियर मैनेजर और उनसे अबव लेवल के जितने भी लोग हैं, उनके लिए बोनसेस आते हैं। और आप यकीन कीजिए हमारे पास ऐसी एग्जांपल्स हैं कि उनके बोनसेस में भी 5-5, 6-6 लाख रुपए की इनकम मंथली आ रही होती है उनकी। इसी तरह से कैश अवार्ड्स हैं, आप एक सर्टेन टाइटल अचीव करते हैं तो हमारी तरफ से आपको एक कैश अवार्ड मिलता है। ये सब कुछ हम आपको ऑफर कर रहे होते हैं 4 तरह से। अब किस तरह से आपने अपना बिजनेस बिल्ड करना है, बिजनेस को बिल्ड करने के लिए बहुत सी कंपनीज आपको बहुत सी ऐसी अपॉर्चुनिटीज देंगी जो कि हम ऑरिफ्लेम दे रहा होता है। मिसाल के तौर पे मैं कहूंगा कि जी आपको कैश अवार्ड मिल रहा है, मैं कहूंगा कि जी आप मैनेजर बन जाएं, आपकी इनकम बढ़ जाएगी सर, मतलब एवरीथिंग। बहुत सी कंपनीज ऐसी कर रही होंगी, लेकिन उन कंपनीज में और ऑरिफ्लेम के अंदर क्या डिफरेंस होगा, वो डिफरेंस है आपकी वर्किंग का, आपकी उस अपॉर्चुनिटी का जिसके जरिए पैसे कमा सकते हैं। मिसाल के तौर पे बहुत सी कंपनीज आपको ऑफर करेंगी कि जी इनकम अपॉर्चुनिटी आपके पास ऑरिफ्लेम की तरह, बाकी कंपनीज भी कर रही होंगी, बाकी कंपनीज की तरह आपको लो स्टार्टअप कॉस्ट भी देंगी, बहुत सी कंपनीज आपको लो रिस्क भी देंगी, बहुत सी कंपनीज आपको इंडिपेंडेंस भी देंगी, बहुत सी कंपनीज फ्लेक्सिबिलिटी भी देंगी। लेकिन ऑरिफ्लेम आपको जो एडिशनल दे रहा है इन तमाम चीजों पे, वो वर्क लाइफ बैलेंस है, जिसमें आपकी लाइफ को बेहतर करने के लिए, आपको सपोर्ट करने के लिए आपकी ऑन गोइंग बेसिस पे ट्रेनिंग की जा रही होती है। आपके पास ऐसी कम्युनिटी आती है जिसका आप हिस्सा बनते हैं, जो कि आपको सपोर्ट करती है, फन लविंग होती है। और वो अक्सर एक काम, एक एग्जांपल थी जो कि मैं अक्सर देता होता था, और वो ये थी कि जी शुगल में काम नहीं होना चाहिए, लेकिन शुगल में काम कर लेना चाहिए। अगर आप शुगल में काम करेंगे तो काम नहीं होगा। सो जिस तरह से आप फन लिविंग होंगे, उसी तरह से आपकी कम्युनिटी भी होगी और उसी तरह से आप आगे भी बढ़ेंगे। इसी तरह से आपकी मेंटरशिप भी होगी, लोग आपको गाइड करेंगे, आप एक
باقاعدہ طور پہ مینٹور آپ کو ایک ملے گا جس کے ذریعے آپ اپنی ایک لائف کا ایک کریئر جو ہے وہ کریئر پاتھ بنا سکتے ہیں. پھر اسی طرح سے آپ کی ٹریننگ اینڈ ڈیولپمنٹ ہوتی ہے جو کریئر پاتھ آپ کو بنا کے دیتی ہے. ریکمنڈیشن, ریکگنیشن اینڈ سیلیبریشن ہوتی ہے. اس کے علاوہ سینس آف بلونگنگ ہوتی ہے. کوالٹی آف انٹرنیشنل ایکسپیرینسز آپ کو ملتے ہیں جو آج سے پہلے کبھی آپ کو نہیں ملے. تو یہ ساری کی ساری ڈفرینسز اوریفلیم آپ کو دے رہا ہوتا ہے. اور ان سب چیزوں کے اندر دو چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہیں جو کہ اوریفلیم آپ کو دے رہا ہے. پہلا, پروڈکٹ کو بیچنا, مطلب ریکمینڈ کرنا, سیل کرنا, اور دوسرا اپنا بزنس بنانا. یہ دونوں طریقوں سے آپ اوریفلیم کے اندر بزنس کر سکتے ہیں. ملتا کیا کیا ہے, اس لیے میں نے پہلے وہ چیزیں آپ کو بتائی ہیں کہ آپ کو ملتا کیا ہے. اب کرنا کیا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. کرنا آپ نے صرف دو چیزیں ہیں. سب سے پہلے آپ نے پروڈکٹ کو بیچنا سیکھنا ہے. مجھے پتا ہے اینڈ میں بھی اسی کمیونٹی کا حصہ ہوں. ہم میں سے بہت سے لوگ ایسے ہیں جن کو یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ اوریفلیم کی پروڈکٹ بیچتے کیسے ہیں یا کوئی بھی پروڈکٹ کیسے بیچتے ہیں, کیونکہ کوئی پروفیشنل ایکسپیرینس نہیں ہوتا نا پروڈکٹ کو بیچنے کا. کوئی مسئلہ نہیں, اوریفلیم آپ کو سکھائے گا کہ کس طرح سے پروڈکٹ بیچتی ہیں. ہم آپ کو دکھائیں گے, ہم آپ کو آن گوئنگ بیسس پہ سکھائیں گے. مثال کے طور پہ ایک پروڈکٹ جو کہ آپ کو بیچنے پہ 700 روپے ڈسکاؤنٹ دے کے جا رہی ہے یا امیڈیٹ پروفٹ دے کے جا رہی ہے, تو میری کوشش یہ ہوگی کہ میں اسی ایک بندے کو زیادہ پروڈکٹ بیچوں لیکن ریکمینڈ کروں. بیچنا اور ریکمینڈ کرنے میں فرق ہوتا ہے. بیچ تو آپ کسی بھی طرح سے دیں گے, سچ جھوٹ بول کے آپ دے دیں گے, لیکن جب آپ ریکمینڈ کریں گے تو وہ بندہ آپ سے پورے کا پورا سیٹ پرچیز کرے گا. جیسے کہ یہاں پہ لکھا ہوا ہے کولیجن رنکل پاور کی اگر آپ نائٹ کریم کسی کو دے رہے ہیں تو وہ آپ کو 700 روپیہ پروفٹ دے رہا ہے, لیکن اگر وہی رنکل پاور پورا کمپلیٹ سیٹ کسی کو دے رہے ہیں تو آپ کو 2360 روپے دے کے جا رہا ہے. دس از امیزنگ. اتنے زیادہ پیسے اگر آپ کو ایک سیٹ پہ مل رہے ہیں اور ایک انسان پہ مل رہے ہیں تو اگر آپ ان لوگوں کو انکریز کرنا شروع کر دیں. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ جی ہماری لائف کے اندر یا ہماری فیملی کے اندر کوئی ایسا بندہ ہو جس کو کسی بھی پروڈکٹ کی ضرورت نہ پڑے. ہر کسی کو ضرورت پڑتی ہے. نہ کر سکیں, فری ٹریننگز ہماری ہیں, ہماری انوویٹیو ایپس ہیں, لیٹسٹ ٹرینڈ کیا چل رہے ہیں, کون سی نئی آفر پہ آپ کو ڈسکاؤنٹ دیا جا رہا ہے, یہ سارا کچھ ہم آپ کو بتاتے ہیں. وہ ٹولز ہیں جس کے ذریعے آپ سیل کر سکتے ہیں. اور جب آپ سیل کرتے ہیں تو ایک سرٹن لیول پہ آپ لوگوں کو سکھانا شروع کر دیتے ہیں کہ جی سیل کیسے کرتے ہیں. جب آپ لوگوں کو یہ سکھانا شروع کر دیتے ہیں نا کہ سیل کیسے کرتے ہیں, تو پھر اوریفلیم اپنی ارننگ میں سے آپ کو ایک سرٹن پرسنٹیج کا کمیشن دینا شروع کرتا ہے جو کہ 21% تک ہوتا ہے, اور سٹارٹ وہ 3% سے ہوتا ہے. جیسے کہ یہاں پہ ایگزامپل آپ کے سامنے مینشن ہے. میں نے ایک بندے کو میں نے اپنا ایک سیٹ ریکمینڈ کر دیا, مجھے 2360 روپے مل گئے. اب میں نے اپنی ڈاؤن لائن میں دیکھنا ہے کہ کس کو میں یہ سکھاؤں کہ وہ 2360 روپے کما سکتا ہے. میں نے لوگوں کو 2360 روپے ان کے کمانے کا طریقہ بتا دیا. جیسے کہ یہ پہلے فرسٹ لیول پہ 5 لوگ ہیں جو 2360 روپے کما رہے ہیں. اب وہ 2360 اپنے کما رہے ہیں, لیکن چونکہ میں نے ان کو سکھایا کہ یہ 2360 کیسے کمانا ہے, تو اوریفلیم اپنی ارننگ میں سے 4992 روپے مجھے ایز اے پرفارمنس ڈسکاؤنٹ, جس کو عام زبان میں کمیشن کہا جاتا ہے, وہ دے گا. اور اسی طرح سے اگر وہ 5 لوگ اتنے قابل ہو گئے ہیں, اتنا کچھ سیکھ چکے ہیں کہ وہ اپنے نیچے 5 لوگوں کو 2360 روپے کمانے کا موقع دیں, تو ان کے اپنے 4952 روپے. اور میں نے چونکہ یہ سارا کچھ سلسلہ کار سٹارٹ کیا تھا, ہر کسی کو ہیلپ کی تھی کہ وہ اپنے نیچے 2360 روپے کمانے کا موقع دے, تو اوریفلیم مجھے اپنی ارننگ میں سے 16,026 روپے کی کمیشن دے گا. اس کو کمیشن کہہ سکتے ہیں عرف عام میں, لیکن ہم لوگ اس کو پرفارمنس ڈسکاؤنٹ کہتے ہیں, کیونکہ اس کے نیچے پرفارمنس میئر ہوتی ہے, پرفارمنس اسکیٹر ہوتی ہے, کچھ پیرامیٹر جن کو دیکھا جاتا ہے. This is how you can earn and earn as much as you can, جو کہ آپ کا بزنس آپ کے اپنے طریقے سے ہوگا. آپ 5 کی بجائے 10 لوگوں کو ایڈ کر لیں, آپ 10 کی بجائے 15 لوگوں کو ایڈ کر لیں, لیکن ہم یہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ ایک وقت میں 5 لوگوں کے ساتھ کام کیا جائے اور ان 5 لوگوں کو اس قابل بنایا جائے کہ وہ اپنے نیچے 5 لوگوں کے ساتھ کام کریں, تو آٹومیٹکلی آپ کی ایک سسٹم کریٹ ہو جائے گا, ایک سائیکل کریٹ ہو جائے گا, اور آپ اپنے طریقے سے بزنس جو کر رہے ہیں اس میں آپ پیسے حاصل کر سکتے ہیں. وہ پیسے حاصل کرنے کے طریقے میں ہم آپ کو پوری طرح سے سپورٹ کریں گے کہ پیسے کیسے کمانے ہیں.